अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अख्तर रज़ा एडवोकेट। आज हम अपने वीलाग में इंट्रा कोर्ट अपील पर डिस्कस करेंगे कि ये इंट्रा कोर्ट अपील क्या है। हमारे बेशतर दोस्त जो बल्कि तमाम दोस्त जो हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, उनका ये मामूल है कि वो इंट्रा कोर्ट अपील में जाते हैं। ये बिल्कुल ही एक माइनर सा मौजू है अगरचे, लेकिन एक छोटी सी टेक्निकलिटी है जिसको सामने रखते हुए हम ये अपील दायर करते हैं, तो उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। ये मुख्तसर सा मौजू बहुत ही दिलचस्प है। पहली ये बात है कि आर्टिकल 199 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के तहत हम जब रिट पिटिशन हाई कोर्ट सिंगल बेंच में दायर करते हैं, तो उसके जो फाजिल अदालत हुक्म सादर करती है या फैसला करती है, उसमें हम उसके ख़िलाफ़ हम इंट्रा कोर्ट अपील किन सूरतों में कर सकते हैं, या हमारा जो इशू है उसमें हम अपील इंट्रा कोर्ट अपील कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते। तो उसमें एक टेक्निकलिटी है, उसको सामने रखना है और हम उस पर फैसला कर सकेंगे कि मेरी इंट्रा कोर्ट अपील बनती है या नहीं बनती। तो सबसे पहले तो ये है कि सेक्शन 3 लॉ रिफॉर्म्स ऑर्डिनेंस 1972 के तहत ये अपील दायर की जाती है। सेक्शन 3 लॉ रिफॉर्म्स ऑर्डिनेंस 1972 के तहत हम इंट्रा कोर्ट अपील दायर करते हैं, और जब ये सिंगल बेंच फैसला करता है तो उसके 20 दिन के अंदर, फैसले के 20 दिन के अंदर हमने ये इंट्रा कोर्ट अपील दायर करनी होती है। याद रहे कि अगर इस दौरान हमें अटेस्टेड कापी नहीं भी मिली तो भी हमें ये हक हासिल होता है कि हम इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर सकते हैं, क्योंकि ये उसी बेंच या उसी हाई कोर्ट के अंदर ही चूँकि दायर करना होता है और वहीं पे ऑर्डर भी मौजूद होता है। बहरहाल ये हमें सहूलत, एडिशनल सहूलत दी गई है ये मियाद को सामने रखते हुए। अब जब हम अपील करते हैं तो हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना है। पिछले दिनों हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने भी एक हबियस पिटिशन नीचे खारिज हुई और उन्होंने ऊपर जाकर इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। तो वो इंट्रा कोर्ट अपील इन लमीनी खारिज हो गई। क्यों खारिज हुई, तो इस पर इसको भी हम सामने रखेंगे। जब हम ये फैसला करते हैं कि हमने इंट्रा कोर्ट अपील दायर करनी है, तो एक दिलचस्प फैक्टर उसको सामने रखना है। वो फैक्टर क्या है? वो ये है कि ऑर्डर अगेंस्ट विच नो अपील, रिवीजन और रिव्यू कुड बी फाइल्ड। ऐसा ऑर्डर जिसके खिलाफ कहीं भी नीचे अपील, निगरानी या रिव्यू की सहूलत आपको नहीं दी गई, तो उसके खिलाफ, उस ऑर्डर के खिलाफ जो हाई कोर्ट में अब आपने दायर किया हुआ है, अगर सिंगल बेंच में आपकी दादरसी नहीं होती और नीचे आपने अपील, रिव्यू या रिवीजन की रेमेडी अवेल नहीं की, तो आप ICA दायर करने के लिए कम्पिटेंट हैं। ये ICA आपकी कम्पिटेंट है। मसलन आपने 22A CRPC के तहत पिटिशन दायर की, आपकी पिटिशन खारिज हो गई, आप उस ऑर्डर को लेकर हाई कोर्ट में जाते हैं तो वहाँ से भी खारिज हो जाता है और आपको इदराज मुकदमा की दादरसी हासिल नहीं होती। तो आप चूँकि 22A में आपने कोई रेमेडी ऐसी अवेल नहीं की
جس کے خلاف آپ اپیل کر سکتے، نگرانی کر سکتے، ریویو کر سکتے. تو یہ دادرسی چونکہ آپ کو نیچے نہیں ملی، اس لیے اب ہائی کورٹ میں جب آپ کی دادرسی نہیں ہوگی، آپ کی رٹ جو ہے اگر خارج ہو جاتی ہے، آپ کا ایف آئی آر کے لیے آرڈر نہیں ہوتا، تو پھر کیا کریں گے؟ آپ دائر کر سکیں گے آئی سی اے ہائی کورٹ کے اندر. یہ آپ کا رائٹ آف اپیل جو ہے، انٹر کورٹ اپیل، یہ آپ کے لیے موجود رہے گا. اب دوسری صورت کون سی ہے جس میں آپ نہیں کر سکیں گے انٹر کورٹ اپیل؟ وہ یہ ہے کہ ایسی ریٹ پٹیشن جو آپ ہائی کورٹ میں دائر کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ نے رائٹ آف اپیل، ریویژن اور ریویو میں سے کوئی بھی آپ نے رائٹ اویل کیا ہے. جیسے فیملی کورٹ ایکٹ کے تحت فیملی میٹرز میں، رینٹ کے میٹرز میں رینٹڈ پریمیسز ایکٹ ہے، اس میں اگر آپ کے خلاف نیچے آرڈر آتا ہے تو اس کے خلاف اپیل یا نگرانی، بلکہ رائٹ آف اپیل حاصل ہے رینٹڈ پریمیسز ایکٹ کے تحت، تو آپ اپیل میں آتے ہیں وہاں پر. تو یہاں پر بھی رائٹ آف اپیل موجود ہے. فیملی میٹرز میں بھی آپ کو رائٹ آف اپیل موجود ہے. اس لحاظ سے یہ ان صورتوں میں اب چونکہ یہ آپ کو رائٹ دیا گیا ہے، اب یہ رائٹ آف اپیل استعمال کرتے ہوئے جب ہائی کورٹ میں آپ ریٹ دائر کرتے ہیں اور وہاں پر بھی اگر آپ کی ریٹ خارج ہوتی ہے، تو اس صورت میں پھر آپ کو اوپر جو ہے انٹر کورٹ اپیل کا حق حاصل نہیں ہے. یہ کمپیٹنٹ نہیں ہے کہ پھر آپ جو ہے اوپر دائر کریں گے، انٹر کورٹ اپیل دائر کریں گے، کیونکہ آپ نے نیچے رائٹ آف اپیل جو ہے اس کی ریمڈی جو ہے آپ نے اویل کی. تو ایسی صورت میں آپ رائٹ آف اپیل استعمال کرتے ہوئے نیچے اوپر انٹر کورٹ اپیل دائر نہیں کر سکتے. اب یہ ڈسٹنگوش ہم نے کر لیا کہ کس صورت میں رائٹ آف انٹر کورٹ اپیل ہے اور کس صورت میں نہیں ہے. یعنی نیچے اگر آپ نے یہ رائٹ استعمال نہیں کیا ریویو، ریویژن اور اپیل کا، تو اس کے لیے اوپر انٹر کورٹ اپیل کی دادرسی ہے، اور جس نے کیا ہے اس کے لیے وہاں پر نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے ہبیس میں بھی اگر آپ نے نیچے کیا ہے یا نہیں کیا، یا اوپر بھی آپ نے کیا ہے یا نہیں کیا، لیکن ہبیس جو ہے پٹیشن، اس کے اندر آپ کو انٹر کورٹ اپیل دائر کرنے کا حق حاصل نہیں ہے. یہ چیز اسپیسیفائی کی گئی ہے. اس لیے وہاں پر جو پٹیشن یہ جو تھی انٹر کورٹ اپیل ان میں نہیں خارج کی گئی، جو پہلے میں ذکر کر چکا ہوں. اچھا، اب اس دوران کوئی انٹرم آرڈرز ہائی کورٹ سنگل بینچ انٹرم آرڈر کو درمیان میں کرتا ہے ڈیورنگ پینڈنسی آف ریٹ پٹیشن. کوئی بھی انٹرم آرڈر اگر درمیان میں ہوتے رہتے ہیں تو اس کے خلاف آپ انٹر کورٹ اپیل دائر نہیں کر سکتے، بلکہ ان کے خلاف انٹرم اپیل جو ہے، انٹرم جو آرڈر ہے انٹر کورٹ اپیل اس کے خلاف نہیں ہوگی، بلکہ انٹرم آرڈرز کے خلاف آپ سپریم کورٹ میں دادرسی حاصل کرنے کے لیے جا سکتے ہیں. تو آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ اختتام کو پہنچا. تو آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل آپ ضرور سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اپنی رائے سے آگاہ کیجئے گا. اللہ نگہبان.